देखते हैं नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ कौन है. हेलो हेलो हेलो. वालेकुम अस्सलाम. कौन साहब कहाँ से? जी मैं फैल बात कर रहा हूँ. कौन साहब? फैल बात कर रहा हूँ. जी जी फरमाइए. हेलो हेलो. हेलो. आपकी आवाज शायद डियर कॉल सही नहीं आ रही. हेलो हेलो. हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कौन साहब कहाँ से? बाकी साहब शाहिद बात कर रहा हूँ F103 से. जी शाहिद साहब F103 से. जनाब क्या कहना चाहेंगे भाई? भैया ने आपकी बात सुनी है, बहुत अच्छी बात की है. हेलो. जी जी आ रही है आपकी आवाज, बोलिए. ये जो आपने बात की थी जी जी. अभी मतलब के चौधरियों और मलकों के बारे में, ये इनका ये सिस्टम कब खत्म होगा? कब खत्म होगा? चले ये अभी पूछते हैं शहजाद भाई से ही पूछते हैं कि इनका सिस्टम कब किस वक्त खत्म होगा. शहजाद भाई एक दो कॉलें और ले लें फिर इनका जवाब भी दीजिएगा. जरूर जरूर. हेलो हेलो. मेरे ख्याल आपकी टेलीफोन लाइंस में हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम फील हो रही है. प्रॉब्लम होगी जी, सच की बात हो रही है, बड़ी प्रॉब्लम्स होंगी आज तो. हेलो जी. वालेकुम सलाम. क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह. कौन साहब कहाँ से? फैल बात करूँगे. कहाँ से? हेलो. हेलो हेलो. अस्सलामुअलैकुम. वालेकुम अस्सलाम. कौन साहब कहाँ से? जाहिद फारूक अवान फ्रॉम वादी सुन नौशहरा. जनाब जाहिद फारूकी. फारूक अवान. फारूक अवान. जनाब शहजाद साहब जी. हेलो. मेरा ख्याल है कि कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हमारे पास आ रही है. मैं हमारी ये कंप्लेन कीजिए हमारे टेक्निकल रूम तक. चंद मिनटों में आपको दोबारा हम लाइन आपकी लेनी शुरू करते हैं. जाहिद साहब आपसे भी माजरत, टेक्निकल लोगों को जरा देख लेने दीजिए. फिर इतनी देर में शहजाद साहब आपको एक मैंने सॉन्ग की बात की थी, तो आप भी इतनी जज्बाती बातें कर रहे हैं, कौन भी सुन के जज्बात में आ रही होगी, तो फॉर लाइटर मूड जरा एक गाना सुनते हैं. नहीं, एक तो ये प्लीज एक सेकंड बाकी साहब मेरे बिहाफ पे ना कहिए कि मैं जज्बा. लोग मेरी ये पाकिस्तान की आवाज है, ये हर पाकिस्तानी की आवाज है. मैं आई एम अ वेरी इंटेंस पर्सन, मेरी इंटेंसिटी है ये. मैं जज्बाती नहीं हूँ, आई एम वेरी लॉजिकल. बिल्कुल ठीक है, मैं एग्री करता हूँ. मैंने पहले कहा कि सारे पाकिस्तान की आवाज है. जरूर सुनाइए. लाइट क्या लाइटेस्ट तरीन सुना दीजिए. ओके. उससे मेरी कन्विक्शन नहीं चेंज होती. नहीं कन्विक्शन नहीं, ये तो एक जरा मूड को जरा और बेहतर करने के लिए कीजिए. कन्विक्शन तो लेट्स लिसन टू योर सिलेक्शन देन. लेट्स ले. करना भी नहीं चाहते. जनाब एक खूबसूरत से ट्रैक के बाद, एक जबरदस्त से ट्रैक के बाद हम दोबारा आप लोगों की खिदमत में हाजिर हैं. बात हो रही थी जी रियासती अमूर की, नेशनल इंटीग्रेशन की, मुख्तलिफ रियासती अदारों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज की, आवाम की रिस्पॉन्सिबिलिटीज की. हमारे साथ स्टूडियो में शहजाद साहब तशरीफ रखते हैं. शहजाद नवाज साहब की आप बातें भी सुन रहे हैं. और एक दफा फिर आपको हम अपना नंबर बताते चलें, 11100101 हमें कॉल करने के लिए. इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, कोयटा, पेशावर, फैसलाबाद, सियालकोट और हैदराबाद में इस वक्त हमें लाइव सुना जा रहा है, उसके गिरदो नवा के एरिया में. शहजाद साहब वापस राइट वे आपकी तरफ आता हूं, फिर साथ साथ हम कुछ कॉल्स भी लेते रहेंगे. ये फरमाइए कि हल क्या है हमारे मसाइल का? सिस्टम मैंने बताया ना जी, निजाम चेंज करना है, ओवरऑल करना है, डिफेंड करना है. नहीं, डिफेंड करना है. देखिए बहुत बेसिक मेजर आपको बता देता हूं. किसी भी मुल्क में जाकर उसको जल्द से जल्द समझना हो तो उसके दो सिस्टम देखे जाते हैं, उसका रोड सिस्टम और उसका एजुकेशन सिस्टम. रोड सिस्टम और एजुकेशन सिस्टम. जी हाँ. यहां तो दोनों तरफ बुरा हाल है. ये क्यों है सिस्टम? क्योंकि तबकाती निजाम को आप हवा देते हैं,
ٹھیک गरीब के बच्चे का स्कूल और अमीर के बच्चे का स्कूल और. ٹھیک जो 1947 में गरीब था वो 2010 में भी गरीब है. اور شاید اور اگلے جو 40 سالوں میں بھی رہے گا. 1947 میں مثال کے طور پہ اپر مڈل کلاس کا تھا آج وہ ٹائکون ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو مواقع جو ہیں وہ یکساں فراہم نہیں کیے جاتے. اپرچونٹی ہیز اے کاسٹ اینڈ دیٹ کاسٹ از امبیڈڈ ان بریکنگ دا سسٹم. دیکھیں 3 چیزیں ہو سکتی ہیں. ایدر یو فالو دا سسٹم, یو ورک دا سسٹم, اور یو بریک دا سسٹم. 3 چیزیں ہوتی ہیں. ہم لوگ عادی ہو گئے ورکنگ اراؤنڈ دا سسٹم. ہم اس کے اندر شارٹ کٹس نکالتے ہیں کنوینئنس سے اپنی. اچھا جب آپ لفظ استعمال کر رہے ہیں ہم لوگ, اگر دیکھا جائے تو ہماری جو ماسز ہے, جو میجورٹی ہے, جو قوم ہے, ضرور وہ بھی غلطیاں کر رہی ہے. اس کے رویوں میں بھی بہت ساری مثبت تبدیلیوں کی ضرورت ہے. آپ نے ووٹ کا ایک عنصر ہائی لائٹ کیا, لیکن جب ریاست کو چلانے کی بات آتی ہے تو پولیٹیکل ایلیٹ اور انسٹیٹیوشن اور ریاستی ادارے بڑے مجھے باقی صاحب میرا ایک سوال کا جواب دیجئے. کیا بڑی گاڑی لال سگنل پہ نہیں رک سکتی؟ اس کی بریکیں فیل ہو جاتی ہیں. کیسے رکے گی؟ نہیں, کیوں نہیں رکتی؟ میں وہی انسٹیٹیوشنز کی طرف آ رہا ہوں. اس لیے میں بتاتا ہوں, میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ میرا سپاہی امپاورڈ نہیں ہے. لا تو ہے نا جی. اگر وہ 5 لاکھ روپیہ دے کے ایز اے ایس آئی بھرتی ہوگا اسلام آباد سے لے کے کراچی تک, اور کسی ایم این اے یا منسٹر یا کسی آپ کے سر وہ جس نے 5 لاکھ لیے اس کو پکڑے اور سولی پہ ٹانگے. اور کس نے لیے 5 لاکھ؟ کیوں لیے 5 لاکھ؟ سر یہ ایک 5 لاکھ نہیں ہے, سسٹم ہے. نہیں جی نہیں, وہ منسٹر منسٹر کیوں منسٹر یہ کر رہا ہے؟ وہ پارلیمنٹیرین ہے جی. اس کا کام لا میک, ہی از اے لا میکر. مجھے بتائیے یہ پارلیمنٹیرین, یہ کون سا پارلیمنٹیرین ہے؟ یہ کون سا لا میکر ہے جو اپنی گاڑی پہ نمبر پلیٹ لگانے کے بجائے ایم این اے کی پلیٹ لگا کے گھومتا ہے؟ اس کو آپ لا میکر کہتے ہیں یا لا بریکر کہتے ہیں؟ یہ لا بریکر ہے, لیکن سرعام ہو رہا ہے. ایک سیکنڈ, تو پھر جب میں لا توڑ لوں پھر یہ اینارکی ہے. دیکھیے میری بات سنیے. آپ لا توڑیں گے شہزاد صاحب, میری بات سن لیجیے. ہم آپ کو اندر بند کریں گے, آپ کو جا کے ضمانت کرانی پڑے گی, کورٹوں میں ذلیل ہونا پڑے گا. آپ کو تو کوئی اجازت نہیں ہے لا توڑنے کی. ایبسولوٹلی. وجہ کیا ہوئی؟ رزلٹ کیا ہوا؟ نظام میں کوئی خرابی نہیں. نظام کو ہم فالو نہیں کر رہے, ہم اس پہ عمل نہیں کر رہے. کیوں نہیں کر رہے؟ کیونکہ لائن میں لگنا شاید دشوار ہے, یا وہ آدمی آپ کو اس لیے کہ ہم انڈیویجولی کام کر رہے ہیں. میں آپ کو مثال دوں کہ ایک آدمی, اگر میں گیا ڈرائیورز لائسنس بنانا, میں لائن میں کھڑا ہوا, میرا نمبر بھی آ گیا, اور جیسے ہی میرا نمبر آیا اس نے میرا کام کرنا شروع کیا. پیچھے سے ایک آدمی آیا, اس نے کہا کہ یہ ڈی ایس پی صاحب کا سائن کرو. ٹھیک, اندر. ٹھیک. تو میں نے باہر سے کھڑکی سے آواز ماری, کیوں سائن کرو, میں کھڑا ہوا ہوں. اس نے کہا آپ کی تعریف. میں نے کہا میری تعریف یہ ہے کہ میں میجورٹی میں ہوں, میں عوام ہوں, اور میں دیکھتا ہوں تم کیسے کرتے ہو. یہ میرا کہنا تھا, میرے پیچھے سب نے کہا یہ نہیں ہوگا. کیا ہوا؟ ہم سب لائن میں جو کھڑے تھے, ہمارا کام ہوا. What I'm trying to get at is, اگر میں اکیلا ہی بولتا رہتا تو پھر میرا کام نہیں ہونا تھا.